बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। सर धड़ाधड़ कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे हैं और इसमें कोई परेशानी वाली बात इतनी नहीं, अभी आगे कुछ बांटने का मामला है, वो ट्रिब्यूनल में जाके होगा, क्योंकि कई जगहों पे फैसले आउट ऑफ द ब्लू भी आ रहे हैं। लेकिन इतनी समझ आ गई कि पाकिस्तान में आज की तारीख में, आज की सिर्फ तारीख में जो ताकत का सर चश्मा है ना, वो आरओज़ की ज़ात है। ठीक है, इसी दरख्वास्त को लेके लाहौर हाई कोर्ट में गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आरओज़ हजरात जो हैं ये बाइस्ड हैं, ये टिल्ट हैं, ये सियासी तौर पर मोटिवेटेड हैं, इनकी मौजूदगी में इंतखाबात साफ शफाफ नहीं हो सकते। और लग भी ऐसा रहा है कि मुखालफिन के लिए, और मुखालफिन में सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सिर्फ और सिर्फ उनके लिए ख़ास किस्म की ना, जैसे कहते हैं पिकेट्स लगाई गई हैं, बैरिकेड्स जिसे कह लें आप, नाके लगाए हुए हैं। यानी अगर एक नाके से कहीं क्लियरेंस मिल जाए तो दूसरी चेक पोस्ट पर रोक लिया जाए। इसीलिए वही हो रहा है ना, कैंडिडेट्स के घरों के अंदर से गायब होने किया जा रहा है, उनके ऊपर मुकदमे पहले चले, फिर पता चला जी कागजात नामजदगी पाड़ दिए, फिर उसकी डेट ख़त्म हुई, फिर पता चला कि जब तस्दीक करिंदा और तायद करिंदा को उठाना है, आज भी उठाए गए, उनको उठाना है। अब उसके बाद स्टेज आ गई जब कागजात नामजदगी जमा हो गए तो अब नेक्स्ट बैरिकेड्स है, नेक्स्ट पिकेट है, उसके ऊपर यही है। तो इस वक्त पूरा सिस्टम जो है ना वो ताकत के नशे में, और वो इतना खौफ है जिनसे वादे किए गए हैं उनके अंदर कि वो कहते हैं भाई इंतखाबात का भी इंतज़ार नहीं करना, हमें उससे पहले बस अब तसल्ली दे दें कि हम इंतखाबात जीतने जा रहे हैं, हम जीत रहे हैं। और तो उसके लिए तसल्ली ये है ना कि मुखालिफी कोई ना हो। तो ये चीज़ है। मैं तो हैरान हूँ इस बात पे। तो हर एक को तसल्ली पहले चाहिए, और समझ में भी आ रही है कि अब जो आने वाली जो भी पार्लियामेंट होगी वो हंग होगी। आपने पीपल्स पार्टी के ये तंदो तेज़ जुमलों पे यकीन नहीं करना, ये सब इकट्ठे हैं, ये सब इकट्ठे हैं। तो ये हंग पार्लियामेंट एक तश्कील देनी है, और इसके नतीजे में ये होगा, यानी हंग पार्लियामेंट से मतलब जिसका दिल किया बाजू मरोड़ा और अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करा ली। जो पीडीएम की एक कॉन्टीन्यूटी है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। लाहौर का हल्का ने 122 मियाँ वाली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म जी इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए, मियाँ वाली से भी मुस्तरद हो गए। अब खैर ये लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फ़ैसला किया है वकला ने, लेकिन यार खुदा का खौफ करो, ये क्या तरीका है। बलोच सरदार हैं सरदार अख्तर मेंगल साहब, वैसे जिनसे धोखा जिन्होंने किया उनके साथ धोखा हुआ, मैं क्या कहूँ उनसे, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए क्योंकि इन्होंने इमरान खान साहब से धोखा किया था और पीडीएम का साथ दिया था। पीडीएम ने भी उनसे वही वादे किए थे, वो वादे पूरे नहीं है। तो आने वाली हुकूमत में इन्होंने उनको याद ही कराने थे ना वादे, उन्होंने कहा लो इधर से ख़त्म। यानी बलोच सरदार अख्तर मेंगल साहब की ना, जो एन ज़रूरत के वक्त किसी के काम आते, जी हाँ, उनके कागजात के नामजदगी मुस्तरद हो गए। अब सुने, N122 ये सारे पीटीआई वाले हैं। N122 खुर्रम लतीफ़ खोसा, सरदार लतीफ़ खोसा के साहबजादे, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। यानी मतलब बल्ले का निशान तो ज़ाहिर बात है कोर्ट ने दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट भी जाएगा, तो बल्ले के निशान हो, लेकिन बल्ले के निशान पर लड़ने वाला कोई ना हो। तो ये इसी ग्राउंड पे जाने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद, जी हाँ, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए। हमाद अज़हर साबिक वज़ीर, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं। यहीं सुकून नहीं है जी, जेल में कैद है शाह महमूद कुरैशी और ज़ैन कुरैशी, कहीं भी गिल्टी नहीं है, ठीक है। और उन दोनों की कवरिंग एजेंट भी उनकी बेटी और बहन है जनाब, उनके भी कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए। NA79 कामुकी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़फ़र चीमा, रिजवान चीमा, अक्सर राना, निबा एजाज, राना माजिद, अली शौकत, इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं। भाई परवेज़ इलाही साहब का भी तो मुकम्मल तौर पर नाका बंद करना ही है ना। NA69 मंडी बहाउद्दीन जी, चौधरी परवेज़ इलाही साहब, मोनस इलाही, उनकी ज़ौजा कैसरा इलाही, इन तमाम के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। NA73 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जी, अली असजद मली और बहु रिजवान, इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। KPK में भी उसी तरह ही जुर्म है जी। और फवाद चौधरी साहब, उनकी ज़ौजा सब हिबा चौधरी, इन तमाम के जी कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। KPK, जी हाँ, उसमें ना टूटने वाले असद कैसर जी, स्पीकर साबिक कौमी असम्बली, NA19 सवाबी से उनका कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। शहराम तरकई NA20, शहरियार अफरीदी NA35, NA38 करक से शाहिद खटक, अनायतुल्लाह खटक, और इन तमाम के कागजात के नामजदगी मुस्तरद कर दिए हैं। अब आगे क्या होगा? अब इस इलेक्शन को मानेगा कौन?
اگر میری رائے جانتے ہیں تو میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی ایک اور بیچ ہے، ایک اور جسے کہ طرح امتحان ہے جو ہے ٹریبونلز کا. تو ابھی جو ججز ہوں گے، پہلے تو یہ روزی ججز رکھنے کی بات تھی نا، تو اب وہاں تو نہیں رکھے گے، تو اب ٹریبونلز جہاں کیسز سنے جائیں گے، ہائی کورٹ کے ججز وغیرہ سنیں گے، تو وہاں مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک کے ساتھ کچھ ریلیف ملے گا. ہر جگہ پہ نہیں، کچھ ریلیف ملے گا. کچھ جگہ پر ان کو آؤٹ آف دی وے ریلیف مل سکتا ہے، جس طرح ان کو پشاور ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے مل رہا ہے. تو یہاں ہوگا، یعنی اتنے زیادہ میس نہیں ہو جائے گا. تو اس میں یہ ہوگا کہ 30% ریلیف دے دیا، 70% لوگوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے. کیونکہ ایک بار جب ٹریبونل فیصلہ دیتا تو پھر وہ اتنی آسانی سے چیلنج نہیں ہوتا، پھر جا کے وہ ہائی کورٹس میں ہی چیلنج ہوتا ہے. تو اتنی دیر میں یہ سارے معاملات آگے چل چکے ہوتے ہیں. تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف کی جنگ بڑی شدت و مت کے ساتھ جاری ہے. لیکن ہاں، جو مخالفین ہیں ادھر پیپلز پارٹی کے کیوں نہ ہو، ادھر ان کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی کے مخالفین کا سندھ میں جی وہ فریال تالپور میں کہہ رہا ہوں، فہمیدہ مرزا صاحبہ، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے، ان کے شوہر کے بھی کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے، ان کے صاحبزادے کے بھی، وہاں پیپلز پارٹی کی مخالفت میں. تو جن کو گارنٹیز دی گئی ہیں ان کے مخالفین کے حوالے سے اس طریقے سے طاقت کا استعمال ہو رہا ہے. تو کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اتنا کرنے کے بعد یہ ہے کہ بھائی بہت زیادہ لے لیا تو تھوڑا دے دیا، اس والی پوزیشن پہ آئیں گے. یا تو یہ بات ہوگی. دوسرا نا، ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے حامد میر صاحب نے، اور انہوں نے پی ڈی ایم کے اوپر ایک بہت بڑا جسے کہتے ہیں الزام لگایا، اور یہ اب تک کا سب سے بڑا الزام ہے. سیدھا نام لے کے بولا ہے کہ یہ لوگ قاتل ہیں، رانا ثناء اللہ قاتل ہے اور عطا تارڑ صاحب قاتل ہیں. حامد میر صاحب کہتے ہیں مسنگ پرسنز کے حوالے سے، آپ کو پتا ہے حامد میر صاحب بہت آواز بلند کرتے ہیں. انہیں کہ اس حوالے سے نا پی ڈی ایم کی حکومت تھی، اور اس وقت کے وزیر داخلہ تھے رانا ثناء اللہ، اور اس وقت کے مشیر داخلہ تھے عطا تارڑ صاحب. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ جنہیں رہا کروانا چاہتے ہیں ان کی لسٹ ہمیں دے دیں. تو میں نے 50 افراد کی لسٹ ان کو دے دی. انہیں کہا اس کے بعد انہیں باہر نکال کر مارنا شروع کر دیا گیا ان 50 افراد کو. اور یہی نہیں، انہیں کہا عطا تارڑ اور رانا ثناء اللہ بلوچوں کے قاتل ہیں. عطا تارڑ اور رانا ثناء اللہ دونوں نون لیگ کے، ایک وزیر اور ایک مشیر، دونوں بلوچوں کے 50 بلوچوں کے قاتل ہیں. یہ کوئی چھوٹی سٹیٹمنٹ نہیں، بڑا ہیوی الزام ہے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن دوسرے پر ہے بیگا صحافی میں بتاؤں، حامد میر صاحب نے یہ بات اس وقت کیوں نہیں کی جب 50 بلوچ قتل ہو رہے تھے، جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی؟ اس وقت انہوں نے کیوں نہیں کی بات؟ اس وقت اس کو ہائی لائٹ کیوں نہیں کیا؟ اب جا کے کیوں کر رہے ہیں، جب ان کے اوپر بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ دڑا رکھتے ہیں آصف علی زرداری صاحب کا؟ تو ان کے اس بیان سے پیپلز پارٹی کو فائدہ، اور ڈیفینیٹلی نون لیگ کو بہت زیادہ نقصان ہونا ہے، بہت زیادہ نقصان ہوگا، بڑا ہیوی ڈیوٹی نقصان ہوگا. تو مجھے ایک سوال بھی ریز کرنے کہ اس وقت حامد میر صاحب نہیں بولے. لیکن بہرحال اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور کیونکہ یہ بلوچوں کا بہت بڑا امتحان ہے، کوئی شک نہیں. اور وہ مولانا صاحب کے بیٹے کے ولیمے پہ آصف علی زرداری صاحب نے صادق سنجانی صاحب سے مکالمہ کیا نا، انہیں کہ سیاست میں ہم ہی رہیں گے، باقی سب یعنی اسٹیبلشمنٹ آتی جاتی رہتی ہے، ہم رہیں گے. تو ان باتوں کو بہت سے مطالب ہیں جس کا مجھے اور آپ کو جانچنا بڑا ضروری ہے. اور ہاں، طاقت سے مجھے تو ہسٹری پتہ ہے جتنے میں نے پڑھا ہے، جب دبائیں گے چیز ابھر کے سامنے آئے گی. نشہ ہر ایک کا اترتا ہے، اور پاکستان میں لوگ زیادہ تر طاقتور زیادہ تر نشے میں ہی ہوتے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے. اپنے کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں کہ کیا یہی ہے، اسی طرح ہی چلے گا کہ یہ کچھ معجزہ ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.